बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी छोटी नन मुझसे बहुत प्यार करती थी। रात को मुझसे सोने की जिद करती। शौहर भी उससे बहुत प्यार करता था। शौहर भी मान जाता और नन मेरे कमरे में मेरे साथ सो जाती और नन बल्ब की जगह मोमबत्ती जला देती। कहती, भाभी इसके बगैर मुझे नींद नहीं आती। पता नहीं क्यों जब भी मेरी नन रात मेरे साथ सोती थी, अगले दिन मेरे जिस्म में बहुत खिंचाव पड़ता था और नींद बहुत आती थी। एक दिन सुबह उठी और शौहर ने मुझे धक्के मारकर बाहर निकाल दिया। मेरी तो जान ही निकल गई। फिर नन का राज जानने के लिए एक रात मैं अपने कमरे में छुप गई और जो मेरी आंखों ने मंजर देखा, मेरे तो होश उड़ गए। क्योंकि मेरी नंद और शौहर, मेरा नाम ईमान है, मेरी जिंदगी में कुछ भी ठीक नहीं था। क्योंकि जब मैं बहुत छोटी सी थी तो मेरी माँ किसी और के साथ भाग गई थी और मेरा बाप हमेशा मुझे भी ताने देता था कि तू भी एक दिन किसी के साथ भाग जाएगी, जबकि मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करने वाली थी। इसलिए मेरे बाप ने जल्दी जल्दी मेरी शादी करवा दी। और फिर शादी के बाद जो कुछ मेरे साथ हुआ, यहाँ तक कि मेरा शौहर भी मेरा दुश्मन बन गया और मेरा बाप भी। उसने कहा कि ये भी अपनी माँ की तरह ही निकली है, जबकि मैं बेकसूर थी। मेरी जिंदगी की कहानी कुछ ऐसी है कि जब मेरी शादी हो गई तो मेरे ससुराल में सिवाय मेरी छोटी सी नंद के और कोई भी नहीं था। मेरे शौहर के माँ बाप भी इस दुनिया से जा चुके थे। मेरी नंद की उम्र कम से कम भी 14 साल होगी। मुझे मेरी नंद मेरी शादी पर बहुत ज़्यादा खुश लगी। खुशी से भागे भागे फिर रही थी, कभी इधर जाती कभी उधर जाती। भाभी भाभी कहते उसकी जबान नहीं थकती थी। इस घर में 2 ही कमरे थे। मेरा शौहर बड़ा परेशान था कि अकेला सोने की उसको आदत नहीं है, पता नहीं ये कैसे सोएगी। लेकिन फिर उसने कहा कि उसको आदत डालनी पड़ेगी। शादी को 1 हफ्ता गुजर गया तो एक दिन दरवाजे पर दस्तक हुई। हम दोनों मियाँ बीवी सो रहे थे। मैं परेशान हो गई कि पता नहीं इस टाइम कौन है। जब दरवाज़ा खोला तो सामने मेरी नंद उस्मा खड़ी थी। उसने कहा कि भाभी मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे अपने पास सोने दें। मैंने फ़ौरन उसे अंदर बुला लिया और अपने शौहर को बताया कि ये डर गई है। मेरे शौहर ने कहा कि ठीक है, तुम दोनों यहाँ पर सो जाओ, मैं बाहर जाकर चारपाई पर सो जाऊँगा या दूसरे कमरे में सो जाऊँगा। फिर मेरी नंद ने अगले दिन भी कहा कि मुझे आप ही के साथ सोना है, मुझे भाभी के साथ ही सोना है। हमारे इस कमरे और साथ बने एक मज़ार की एक ही दीवार थी। खिड़की मज़ार की तरफ ही खुलती थी। वो किसी अल्लाह वाले बंदे का मज़ार था जो बहुत बड़ा भी नहीं था, लेकिन वहाँ पर लंगर तकसीम होता था। इस खिड़की को एक दिन मेरी नंद ने खोल दिया, जबकि मेरे शौहर मना करते थे कि वहाँ हमेशा बहुत आदमी होते थे। पर उसने कहा कि आप फिक्र नहीं करें और कहा कि मैं यहाँ से आपको खाना लेकर दूंगी। मैंने कहा कि तुम्हारे भाई को पता चला तो वो बहुत बातें सुनाएंगे। उसने कहा कि कुछ नहीं होता। हमने वहाँ से खाना भी मंगवाया, चावल थे प्लेट के अंदर। हम दोनों ने बैठ कर खाए और एक दूसरे पर हंसते रहे कि ये हम लोग क्या कर रहे हैं। इस तरह मेरी उस्मा के साथ काफ़ी दोस्ती भी हो गई। रोज़ रात को वो मेरे कमरे में आकर सो जाती। मेरा शौहर भी कहता कि कोई बात नहीं, बच्ची है, वैसे भी हम ही हैं इसके वाली वारिस। हम इसका ख्याल नहीं करेंगे तो और कौन करेगा। मेरा शौहर उन मर्दों में से नहीं था जो औरत पर सिर्फ अपना हक समझते हैं और उसे अपने ही कामों में लगाए रखते हैं। मेरा शौहर एक सीधा सादा सा इंसान था, लेकिन एक बात बहुत अजीब थी कि जब भी मेरी नंद मेरे कमरे में सोती थी, वो कमरे की छोटी लाइट ऑफ करके एक मोमबत्ती जला दिया करती थी। कहती थी कि मुझे इसी तरह नींद आती है। मुझे ये बात बड़ी अजीब लगी। मैंने कहा कि मोमबत्ती रात को अगर गिर गई तो कमरे में आग लग जाएगी, क्योंकि एक दफ़ा मेरे साथ भी यही हुआ था, पर अल्लाह ने जान बचा ली थी। पर मेरी नंद ने कहा कि नहीं गिरेगी, मैंने सही जगह पर रखी है। उसने दरवाजे को भी अंदर से बंद कर दिया। मैंने कहा कि क्या हो गया है, दरवाज़ा क्यों बंद कर रही हो? बाहर तुम्हारा भाई तो सो रहा है, हमें किसका डर है? उसने कहा कि नहीं, मुझे डर लगता है, मुझे मालूम होता है कि कमरे के अंदर कोई आ जाएगा। और भाई के बारे में तो आप कभी भी ये मत सोचिएगा कि भाई आपके साथ हैं तो आप महफूज हैं, क्योंकि वो तो बहुत गहरी नींद सोते हैं। एक दफ़ा सो जाएं तो उनके सर पर ढोल बजाते रहो, वो नहीं जागते। मैंने कहा कि दरवाज़ा बंद नहीं करो, अच्छा नहीं लगता, तुम्हारे भाई क्या सोचेंगे। उसने कहा कि भाई को भी मेरी इस बात का पता है,
میں دروازہ بند کیے بغیر نہیں سو سکتی ہوں، مجھے نیند نہیں آتی ہے۔ پر میں نے کہا کہ تم اس طرح کیوں ڈر رہی ہو؟ تمہیں کس بات کا ڈر ہے؟ کبھی موم بتی لگا رہی ہو، کبھی دروازہ لاک کر رہی ہو، سب خیریت تو ہے؟ پھر اس نے مجھے ایک اور بات بھی بتائی۔ اس نے کہا کہ دراصل پہلے یہ مکان بھی اس پیر کے آستانے میں ہی شامل تھا، لیکن پھر ہمارے ماں باپ کی جگہ نکل آئی، پھر ہم نے کیس کیا، کافی تماشا بنا اور پھر ہمیں یہ مکان مل گیا۔ اس لیے میری امی کہتی تھیں کہ رات کو سونے سے پہلے یہاں پر موم بتی یا پھر کوئی دیا ضرور جلا کے سویا کرنا، نہیں تو کوئی آفت آ جائے گی۔ میں یہ بات سن کر تھوڑی پریشان ہو گئی، کیونکہ میں بھی ایسی باتوں پر یقین کر لیتی تھی۔ میں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، تم جلا لیا کرو، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ پر اس طرح کمرے میں بالکل ہی اندھیرا ہو جاتا تھا، نظر نہیں آتا تھا کہ کون کہاں پر بیٹھا ہے۔ مجھے اتنے اندھیرے میں سونے کی عادت نہیں تھی، لیکن میری نند کی بات نہ مانتی تو کیا کرتی؟ میرا شوہر اسے بہت زیادہ محبت کرتا تھا، اسے اپنی اولاد کی طرح پیار کرتا تھا۔ کرنا بھی چاہیے، کیونکہ اس بیچاری کے ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے جب وہ صرف 10 سال کی تھی۔ ویسے وہ اچھی انسان تھی، گھر کے کام کروانے میں بھی میری مدد کرتی تھی، کھانا بھی پکا لیتی تھی۔ لیکن ایک اور بات بہت زیادہ عجیب تھی کہ جس دن میری نند میرے کمرے میں سو جاتی تھی، اس دن صبح مجھے میرے جسم میں بہت زیادہ کھچاؤ محسوس ہوتا تھا اور مجھے بہت زیادہ نیند آتی تھی۔ جگہ جگہ میں گرتی پڑتی تھی اور مجھے چکر بھی بہت آتے تھے۔ ایک دن میں نے دیکھا کہ میری نند کھڑکی کھول کر بیٹھی ہوئی ہے اور کسی سے باتیں کر رہی ہے۔ میں نے جب اس کو دیکھا اور آواز دی تو وہ بری طرح ڈر گئی۔ اس کے ہاتھ میں چائے کا کپ تھا، وہ بھی گر گیا۔ میں نے کہا کہ کیا ہو گیا تمہیں؟ اتنا کیوں ڈر گئی ہو؟ میں نے صرف تمہیں آواز ہی دی تھی۔ اس نے کہا کہ آپ نے مجھے ڈرایا نہیں، چونکا دیا تھا۔ میں نے کہا کہ یہاں کیا کر رہی ہو؟ تمہارے بھائی نے کہا تھا نا کہ یہاں سے مرد نظر آتے ہیں، اس لیے اس کھڑکی کو کبھی نہیں کھولنا، اور تم کھول کر بیٹھی ہو۔ اس نے کہا کہ مجھے بھوک لگی تھی، اس لیے میں چاول لے رہی تھی۔ میں نے کہا کہ چھوڑو، پھیکے چاول کھا کر کیا کرو گی؟ اتنا نمک ہوتا ہے ان کے اندر۔ میں نے تمہارے لیے قورمہ بنایا ہے، آ جاؤ کھا لو۔ میری نند وہاں سے واپس آ گئی، پر اس طرح سے اس نے منہ بنا کر رکھا ہوا تھا جیسے کسی کو دیکھتے ہوئے روک لیا ہو، یعنی جیسے وہ بہت مزے کا کام کر رہی تھی اور میں نے اسے روک دیا۔ دوسری طرف بہت سارے مرد کھڑے تھے۔ میری نند باہر چلی گئی تو میں یہ سوچنے لگی کہ پتہ نہیں یہ کسی سے بات کر رہی تھی، لیکن مجھے اس طرح سے شک نہیں کرنا چاہیے تھا کیونکہ وہ چھوٹی بچی تھی۔ ایک دن مجھے میرے شوہر نے کہا کہ میری بہن نے تو روز کی روٹین بنا لی ہے۔ میں نے کہا کہ آپ کیا کریں؟ ویسے آپ ایسی بات کیسے کر رہے ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے آپ کو ان ساری چیزوں سے فرق نہیں پڑتا۔ تو کہنے لگا کہ نہیں، تم میری بیوی ہو، میرا دل کرتا ہے کہ جب واپس آؤں تو تمہارے ساتھ کچھ پل گزاروں، رات کو ہم لوگ سکھ دکھ کی باتیں کریں، لیکن یہ روز رات کو ہمارے کمرے میں آ جاتی ہے۔ میں نے اپنے شوہر کو سمجھایا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، مجبوری ہے، اور کوئی رہتا بھی نہیں ہمارے ساتھ، نہیں تو ہم اس کو اس کے ساتھ ہی سلا دیتے۔ میرے شوہر نے کہا کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، لیکن اب کیا کر سکتے ہیں۔ میں نے اپنے شوہر کو یہ نہیں بتایا کہ جب بھی میرے کمرے میں آپ کی بہن سوتی ہے تو میرا جسم ٹوٹنے لگتا ہے، لیکن اگر میں یہ بات بتاتی بھی تو وہ کہتا ہے کہ تمہارا جسم ٹوٹنے سے میری بہن کا کیا تعلق ہے، اس لیے میں نے یہ بات نہیں کی۔ ایک دن میرا شوہر کام پر گیا ہوا تھا، مجھے بہت زیادہ بھوک لگی تھی، گھر میں کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے سوچا کہ نند کو کہتی ہوں بازار سے ہی کچھ کھانے کی چیز منگوا دے، کیونکہ وہ لوگ بھوکوں کو کھانا کھلایا کرتے تھے، لیکن میرا شوہر منع کرتا تھا کیونکہ وہاں پہ صرف مرد ہی ہوتے تھے۔ اگر ان کو یہ پتہ چل جاتا کہ اس گھر میں عورتیں رہتی ہیں اور ایک کھڑکی بھی ہے تو وہ پورا دن اس کھڑکی سے ہی جھانکتے رہتے اور اندر آنے کی کوشش کرتے۔ اس لیے میرے شوہر نے منع کیا ہوا تھا، ورنہ دربار کا کھانا کھانے سے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں تھا، ہم کون سا بہت امیر لوگ تھے، اور آج کل کھانا ہی تو سب سے بڑا مسئلہ تھا۔ مجھے بہت زیادہ بھوک لگ رہی تھی، پر جب کمرے میں داخل ہوئی تو سامنے کا منظر دیکھ کے میں حیران رہ گئی۔ میری نند بیٹھ کر چکن پیزا کھا رہی تھی، جبکہ درباروں پر ایسا کھانا تو نہیں ملتا ہے۔ میں نے کہا یہ کہاں سے آیا، اور تم اکیلے کھا رہی ہو، مجھے بھی تو دو۔ اس نے کہا میں بھی آپ کو بلانے ہی لگی تھی بھابھی، آپ بھی آ جائیں۔ میں نے بھی چکن پیزا کھایا اور میں نے زندگی میں پہلی دفعہ کھایا تھا، مجھے بہت اچھا لگا، لیکن نند نے کہا کہ یہ بھی دربار سے ہی لیا ہے میں نے، ورنہ میرے پاس کہاں سے پیسے آئیں گے۔ میں حیران ہوئی کہ آج کل درباروں پر بھی پیزا ملتا ہے کیا؟ میری نند نے کہا کہ نہیں، دربار پر پیزا نہیں ملتا ہے، لیکن کچھ لوگ اپنی بچی کچی چیزیں بھی یہاں پر دے جاتے ہیں کہ باقی لوگ کھا لیں گے۔ شاید اسی طرح یہ بھی یہاں پر آیا ہوگا۔ ایک بچے کے ہاتھ میں تھا، وہ کسی کو دے رہا تھا، میں نے اسے اشارہ کیا اور کہا کہ مجھے دے دو۔ مجھے بہت بھوک لگی ہوئی تھی، میں نے بھی پیٹ بھر کے پیزا کھا لیا اور خوش ہو گئی۔ جب پیٹ بھر گیا تو دماغ نے کام کرنا بند کر دیا اور میں سوچنا ہی بھول گئی کہ میری نند جھوٹ بول رہی تھی یا سچ۔
एक दिन तो जब मैं उठी तो मैं ये देखकर हैरान रह गई कि मेरी कमर पर अजीब तरह के निशान थे जो मुझे शीशे में दिखाई दिए। मैं सोचने लगी कि मुझे क्या हुआ है। ये निशान तो बहुत ही अजीब लग रहे थे। मेरी नन के पास हमेशा से ही पैसे होते थे। जब उसे भूख लगती, कोई चीज़ मंगवानी होती, गली में कोई रेडी वाला कोई चीज़ लेकर आता तो वो उससे ज़रूर लेती। ऐसे काम में पैसे कम लगते हैं, लेकिन अगर ये पैसे जमा किए जाएं तो महीने के काफ़ी बन जाते हैं। अगर वो रोज़ के 200 भी खर्च करती थी तो फिर उसके पास 6,000 रुपये महीने का कहाँ से आता था। मेरा शौहर तो मुझे 1 रुपया भी खर्च करने को नहीं देता था। जब से मेरी शादी हुई थी वो घर का सामान भी खुद ही लाता था। कभी कभी 50-40 रुपये दे जाता था कि सुबह के लिए दूध मंगवा लेना। फिर अपनी बहन को इतने पैसे क्यों दे रहा था जबकि वो पैसों को ज़ाया कर रही थी। अगर उससे आधे पैसे भी मुझे देता तो मैं अपने लिए कोई चीज़ बना लेती। औरत को जब पैसे मिलते हैं तो वो घर की चीज़ें ही लेती है। अगर आप 10 औरतों को पैसे दें और कहें आप अपने लिए शॉपिंग करो तो वो घर की चीज़ें ही लेके आएगी और उनको अपनी शॉपिंग समझेगी। ये एक कुदरती अमल होता है। एक दिन शौहर से बात ही कर ली और कहा कि इतने सारे पैसे आप उसको देते हैं और वो खर्च करती फिरती हैं, मुझे तो आपने आज तक 1 रुपया नहीं दिया। पहले तो मेरी बात शौहर ने सुन ली, फिर मेरी तरफ देखा कि पागल तो नहीं हो गई हो। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो बहन और बीवी में फ़र्क करते हैं। मैंने उसको कभी कोई पैसे नहीं दिए। उसकी सारी ज़रूरतें तो हम पूरी करते हैं। ईद, त्यौहार और मौसम के हिसाब से कपड़े भी बन जाते हैं, घर में खाना भी अच्छा बनता है। पैसे देने की क्या ज़रूरत है। जब वो स्कूल जाती थी तो मैं उसको 5 रुपये दे दिया करता था, लेकिन तो अब तो वो स्कूल भी नहीं जाती है और फ़ोन उसके पास है नहीं, तो पैसे देकर क्या करना है। मेरे शौहर ने कहा कि तुम ये सब कुछ क्यों पूछ रही हो। मैंने कहा कि छोड़े, मजाक कर रही थी कि मेरे पास ढेर सारे पैसे हैं। कह रही थी कि मेरे पास 20,000 रुपये हैं। मेरे शौहर ने कहा कि फिर वो तुमसे मजाक कर रही होगी, क्योंकि अभी तो मेरे पास भी 20,000 नहीं है, ऐसे में तुम्हारे साथ मजाक ही कर रही होगी। वो बहुत मजाक करती है। मैंने झूठ बोलकर बात संभाल ली थी क्योंकि मैं बात की जड़ तक पहुंचना चाहती थी। ये बात इतनी सीधी नहीं थी। मेरी नंद को पैसे कौन दे रहा था, आजकल कौन देता है किसी को पैसे, और देता है तो क्यों, ये हम सब जानते हैं। हैरान तो मैं इस बात की थी कि मेरी मासूम नजर आने वाली नंद किस कदर चालाक थी और इस छोटी सी बच्ची की इतनी हिम्मत कि हम सबको बेवकूफ़ बना लिया था। मैंने सोच लिया कि मैं पहले इस बात की जड़ तक पहुंच जाऊं। एक दिन मैंने अपनी नंद को कहा कि तुम अंदर बैठकर टीवी देख लो, मैं आराम से घर के काम कर लूँगी। मैंने उसे अपने कमरे में बिठा दिया और टीवी ऑन कर दिया, लेकिन थोड़ी देर बाद मुझे उसकी हंसने की आवाज़ें आने लगीं। अब अल्लाह जाने वो फ़ोन पर बात कर रही थी या कोई इस कमरे में आया हुआ था, क्योंकि फ़ोन तो उसके पास नहीं था। हमें तो ये मालूम था कि उसके पास फ़ोन नहीं है, हो सकता है उसने फ़ोन भी छुपाया हुआ था। मैं झांक कर उसको नहीं देख सकती थी, सिर्फ आवाज़ सुनकर ही अंदाज़ा लगा सकती थी। अगर मैं अंदर जाती तो वो मेरी शक्ल देख लेती, पर मुझे यकीन हो गया था कि कोई ना कोई गड़बड़ ज़रूर है। मैंने सोच लिया सुबह अपने शौहर से बात करूंगी, लेकिन अगली सुबह कुछ ऐसा हुआ कि मेरी सारी ज़िंदगी बदल कर रह गई। रात को मेरी नंद मेरे कमरे में सोई थी जैसे कि पहले सोया करती थी, लेकिन इस बार ऐसा हुआ कि मेरे शौहर ने मुझे एक झटके से जगाया और मुझे बालों से पकड़ा और घर के सहन में लाकर मुझे झटक दिया। तुमसे ये उम्मीद नहीं थी कि मेरे घर में तुम ये सब कुछ कर रही थी। मेरी बहन है इस घर में, क्या असर पड़ेगा, कम से कम उसके बारे में तो सोचा होता। तेरे जैसी औरतें होती हैं जो इज्जत के काबिल नहीं होती, और मुझ जैसे मर्द फिर भी उनको सर पर बिठा लेते हैं। तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, तूने मेरी इज्जत का सौदा कर दिया। मैंने कहा कि मैंने क्या किया है, आप मुझे बताओ तो सही। कहने लगा कि मुझसे पूछती हो कि क्या किया है। मज़ार की खिड़की खोलकर अपने आशिक को कमरे में बुला लेती है और दरवाज़ा भी बंद कर देती है। मेरी मासूम बहन सोती है और तू ये सब करती है। तभी मुझे कह रही थी कि मेरे जिस्म में दर्द होता है। अब मुझे पता चला कि तुझे दर्द क्यों होता है। तुझे मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। आज मैंने खुद किसी आदमी को तेरे साथ देखा है, तेरी मैं जान ले लूंगा। मेरा शौहर मुझे बुरी तरह मारने लगा, मुझे बोलने का मौका ही नहीं दे रहा था। इसका मतलब मेरी नंद ने मेरी हरकतों से अंदाज़ा लगा लिया था कि मैं उसकी जासूसी कर रही हूँ, और उसने सारी की सारी कहानी मुझ पर डालकर इल्जाम मुझ पर लगा दिया था। मैंने अपने शौहर को लाख समझाया, लेकिन उसने बात ना मानी। मैंने कहा कि ये सब मैं नहीं, तुम्हारी बहन करती है। तो इस बात पर तो वो और भी गुस्सा हो गया और मुझे कहने लगा कि मेरी बेटी जैसी बहन पर इल्जाम लगाती है, तुम माँ बनने के काबिल नहीं है। अच्छा हुआ कि हमारी औलाद नहीं हुई है। मेरे शौहर ने मुझे तलाक देकर घर से निकाल दिया। वो दिन मेरे लिए क़यामत का दिन था, मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई। लेकिन जब मैं अपने घर आई, 1 हफ्ते बाद पता चला कि मैं उम्मीद से हूँ, इसलिए मुझे तलाक नहीं हुई थी। लेकिन अब क्या फ़ायदा,
میرا شوہر مجھے واپس نہیں لے جانا چاہتا تھا. اس نے سب کو یہی کہا کہ میں بد کردار ہوں، اس لیے اس نے مجھے چھوڑ دیا ہے. اس کو یہ بھی پتا چل گیا کہ میں امید سے ہوں تو کہنے لگا کہ یہ بچہ بھی میرا نہیں ہے. مجھے بہت تکلیف ہوئی، میں بہت تکلیف میں تھی. اسی طرح وقت گزرنے لگا اور 10 مہینے گزر گئے. اللہ نے مجھے پیارا سا بیٹا دیا. میرے ماں باپ نے کہا کہ ہم خود ہی اس پر خلا کا کیس کر دیں گے، کیونکہ وہ طلاق نہیں دے رہا تھا، نہ مجھے گھر لے کے جا رہا تھا. کہ میرا شوہر ایک دن روتا ہوا ہمارے گھر میں آیا. وہ رو رہا تھا، کہنے لگا کہ مجھے معاف کر دو، میں غلطی پر تھا. میری بہن گھر چھوڑ کر بھاگ گئی ہے. اس نے کسی کے ساتھ چکر چلایا تھا جو مزار کی کھڑکی سے اسے ملنے کے لیے آتا تھا. اس لڑکے نے اسے فون بھی دے رکھا تھا اور وہی اس کو پیسے بھیج رہا تھا. جب وہ لڑکا کمرے میں آ جاتا تھا تو یہ لوگ تمہیں بھی بے ہوش کر کے ایک سائڈ پر رکھ دیتے تھے. ساری رات زمین پر سونے کی وجہ سے ہی تمہارے جسم میں درد ہوتا تھا. تمہیں نیند کی دوائی بھی دے دیتے تھے. مجھے ساری کہانی پتہ چل گئی ہے. میں بہت ظالم ہوں، میں ظالموں میں سے تھا. مجھے معاف کر دو. میرے قدموں میں بیٹھ کر وہ میرے بیٹے سے ملنے کی خواہش کرنے لگا. میں نے کہا کہ تم تو کہتے تھے کہ وہ تمہارا بیٹا نہیں ہے. اس نے کہا کہ مجھے معاف کر دو، میں پاگل ہو گیا تھا، مجھے پتہ نہیں میں کیا کیا بول رہا تھا. میں اسے کبھی معاف نہیں کرنا چاہتی تھی. یہ شخص میرے دل سے اتر چکا تھا. مجھے میرے ماں باپ نے یہی کہا کہ تم واپس چلی جاؤ، تمہاری عزت اسی میں ہے. میرا شوہر بہت زیادہ شرمندہ تھا. روز گھر آتا تھا، میرے ماں باپ سے کہتا تھا کہ اسے کہو کہ میرے ساتھ چلے. میرے بیٹے سے بہت پیار کرتا تھا. مجھے نہیں پتا کیا فیصلہ کروں، مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا. اس نے مجھے اندر سے بہت دکھ پہنچایا تھا. مجھے بہت زیادہ تکلیف دی تھی. میں اپنے بیٹے کی طرف دیکھتی تھی. اسے ایک باپ کی ضرورت تھی. اگر میں گھر پر رہتی تو میرے ماں باپ مجھ سے پھر شادی کروا دیتے. غلطی میری نند کی تھی، اس نے جھوٹ بولا تھا. ایک مرد کے سامنے اس طرح کی بات کی جائے تو وہ غصہ ہی کرتا ہے. میرے شوہر نے شاید زیادہ غصہ کر دیا. لیکن اگر ہماری قسمت میں جدا ہونا ہوتا تو مجھے طلاق ہو جاتی. لیکن خیر سے میرا بیٹا میری گود میں تھا، اس لیے مجھ پر طلاق بھی نہیں ہوئی. شوہر نے رابطہ کر لیا اور میں نے صرف اتنا سوچا کہ شاید شوہر کے حوالے سے یہ ایک اچھا انسان اتنا اچھا نہیں ہے، لیکن ایک اچھا باپ ضرور بنے گا. وہ میری اولاد کا باپ تھا، اس لیے میں نے اس کو معاف کر دیا اور اس کے ساتھ چلی گئی. اپنی نند کے بارے میں سوچ کر وہ آج بھی بہت پریشان ہوتا ہے کہ اس سے کتنی محبت بھی کی، پھر بھی اس نے یہ سب کیا اور ہمیں بدنام کر کے چلی گئی. میں بھی یہ سوچ کر حیران ہوتی ہوں کہ کیسے چھوٹی سی لڑکی ہمیں بیوقوف بنا رہی تھی. اس بات کو 4 سال ہو گئے ہیں. میرا بیٹا 4 سال کا ہو گیا ہے اور میرے ہاں پھر سے امید ہے. اپنی نند کے بارے میں سوچتی ہوں جس کی آج تک کوئی خبر نہیں ملی. پتہ نہیں کہاں گئی ہے، لیکن جہاں بھی ہوگی خوش نہیں ہوگی. اپنوں کا دل دکھا کر کوئی بھی خوشی سے نہیں رہتا. بھاگ کر ایک آئی ہوئی عورت کو ہمیشہ بھاگ کر ہی آئی عورت کہتے ہیں، اور بھاگ کر آئی ہوئی ماں ہی سمجھا جاتا ہے. اگر اس کی بیٹی ہوگی تو اس کو کہا جائے گا کہ تمہاری ماں تو بھاگ کر آئی تھی. پھر بھی دعا کرتی ہوں کہ جہاں بھی ہو کم سے کم اس کی جان اور عزت محفوظ ہو. آمین ثم آمین. تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی. امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی. کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل میری آواز کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجیے. اور اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.